कराची में बेकाबू ट्रैफिक ने चंद घंटों में 3 मोटरसाइकिल सवारों की जान ले ली। किमाड़ी गेट नंबर 1 के करीब नामालूम गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हो गया। जौहर मोड़ और लियाकताबाद में भी डंपर्स की टक्कर से 2 मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हो गए। जौहर मोड़ पर शहरियों ने डंपर को आग लगा दी। पुलिस ने डंपर ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। लियाकताबाद में जाम बहक शख्स को शनाख्त हैदर कुरैशी के नाम से हुई। पुलिस ने लियाकताबाद हादसे में मुलविस डंपर ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर लिया। इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन 10 खवारिज हलाक। फायरिंग के तबादले में कैप्टन हसनैन अख्तर बहादुरी से लड़ते हुए शहीद। 25 साल कैप्टन हसनैन अख्तर शहीद का ताल्लुक जिला जहलम से है। ISPR का कहना है ऑपरेशन के दौरान हथियार और गोलियां बरामद की गईं। हलाक खारजी फोर्सेस पर हमलों शहरियों के कत्ल में मुलविस थे। इलाके में मुमकिन खवारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन। वजीर आजम का फितना खारिज के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश करने वाले कैप्टन हसनैन अख्तर को खराज अकीदत। वफाकी वजीर दाखिला की 10 खारजियों को ठिकाने लगाने पर अफसरान और एहलकारों की पेशा वराना सलाहियतों की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। दिफाई और सिक्योरिटी तावन मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। मुलाकात में आर्मी चीफ इसहाक डार और मरियम नवाज भी मौजूद थी। वज़ीर-ए-आज़म ने सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, सऊदी वली अहद से तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और सिक्योरिटी के शुबों में तावन बढ़ाने पर गुफ्तगू हुई। मजबूत दोतरफा ताल्लुकात बाहमी इक्तिसादी शराकत में तब्दील हो रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता और यूक्रेन में अमन के लिए सऊदी किरदार काबिल सताइश करार दिया। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए वज़ीर-ए-आज़म की मदीना मुनव्वरा आमद। मस्जिद नबी में हाज़री और रियाजुल जन्ना में नवाफिल की अदायगी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 100 इंडेक्स में 795 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,18,769 पॉइंट्स पर बंद हुआ। ट्रेडिंग के दौरान इंडेक्स ने 1,19,000 की नफसियाती हद अबूर की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इजहार इत्मीनान। कहा, स्टॉक मार्केट में कारोबार की मस्बत समत हुकूमती मौशी पॉलिसियों पर एतमाद का वजर है। बेहतर मौशी इशारी और कारोबारी माहौल मौशी पॉलिसियों की वजह से मुमकिन हुआ। हुकूमत कारोबार और सरमायाकारी के लिए तमाम सहूलतें फराहम कर रही है। पाकिस्तान पर वीजा पाबंदियों की खबरों में सच्चाई नहीं। अमरीकी महकमा खारजा भी इसे क़ियास आराई करार दे चुका। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, इसराइल से मुतालिक पाकिस्तान की पॉलिसी नहीं बदली। पाकिस्तानियों के इसराइल जाने से मुतालिक कोई मालूमात नहीं, तफसीलात जमा कर रहे हैं। तर्जुमान ने कहा, दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल तशवीशनाक है। अफगान हुकाम से मुसलसल कह रहे हैं इन अनासर के खिलाफ कार्रवाई करें। भारत ने जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत नहीं की। इसका पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस होना वाज़ेह है। अफगान मुहाजिरीन की मुल्क बदरी की डेडलाइन बरकरार है, इसमें कोई तब्दीली नहीं की गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने महकमा तालीम बंद करने के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। वाशिंगटन में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का महकमा तालीम की तकरीब से खिताब। कहा, अमरीकी स्कूल्स का तालीमी मयार इंतहाई गिर चुका है। हाई स्कूल्स के तलबा को बुनियादी रियासी तक नहीं आती। महकमा तालीम के पास बड़ी इमारतें हैं मगर तालीम नहीं। स्कूल्स के मामलात रियासतें खुद देखेंगी। महकमा तालीम बंद करने पर रियासती गवर्नर्स खुश हैं। दहशतगर्दों के पैटर्न इन चीफ बानी PTI हैं। वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, बानी ने एक हफ्ते बाद जाफर एक्सप्रेस हमले की मजम्मत की और इसे इदारों की नाकामी कहा। PTI वाले दहशतगर्दों के आगे नहीं खड़े हो सकते तो दोस्त भी बनकर भी ना खड़े हों। PTI दौर में दहशतगर्दों को लाकर बसाया गया। गंडापुर ने एक मीटिंग में अफसरों से कहा, हमें कुछ नहीं करना,
ٹی ٹی پی سے لڑتے لڑتے این پی اور پیپلز پارٹی ختم ہو گئے. کے پی سے آنے والی آواز آپ کی حب الوطنی پر سوال اٹھاتی ہے. نئے آپریشن کا شوشہ چھوڑنا صرف کنفیوژن پھیلانے کے لیے ہے. قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں کسی نئے آپریشن کی بات نہیں ہوئی. نیشنل ایکشن پلان میں مینوان عمل درآمد کرایا جائے گا. یہ جنگ جیتنے کے لیے لڑی جا رہی ہے. دہشت گرد پسپا ہوں گے اور چیزیں بہتر ہوں گی. اچھے تعلقات صرف سلام دعا کی اکٹھے ہو جائیں، یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ ضرور ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے. آپ لوگ یہ کہہ دیں کہ ایون کوریڈور میں بھی نہ ملے. نہیں، کوریڈور میں اچھے طریقے سے ٹھیک ہے، ملاقات ہوگی یا راہ چلتے. آپ کی فرمائیں. پارلیمنٹ کی راہداری میں بیرسٹر گوہر اور خواجہ آصف کی ملاقات. مصافحہ اور کہے صحافیوں نے سوال کیا، آپ کے اچھے تعلقات سلام دعا کی حد تک کیوں؟ ملک کے لیے بھی ہونے چاہیے. بیرسٹر گوہر نے مسکراتے ہوئے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوریڈور میں بھی نہ ملیں. ہم پہلے ہی کہہ چکے دہشت گردی کے خلاف اتفاق ہونا چاہیے. خواجہ آصف نے کہا کہ ملک کے لیے اچھے تعلقات ضرور ہونے چاہیے. ہر قسم کی دہشت گردی کے خلاف اتفاق ہونا چاہیے. یہ حکومت کی سنجیدگی کا علم ہے کہ اجلاس بلائے جا رہے ہیں، خرچے ہو رہے ہیں، لیکن حکومت خود اس اسمبلی کو جو ہے نا سنجیدہ نہیں دے رہی. ماشاءاللہ انہوں نے تو وزراء کی فوج دفر موج جو ہے نا بھرتی کی ہے، اور اس کے کارکردگی یہ ہے کہ اس سے ایک اسمبلی بھی نہیں چلائی جا سکتی. وزیروں کی بھرمار ہے، اجلاس نہیں چلا سکتے. یہ لوگ عیاشی کے لیے اسمبلی استعمال کر رہے ہیں. پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کہتے ہیں قومی اسمبلی اجلاس میں کوئی متعلقہ وزیر نہیں تھا، یہ تو ہماری بانی سے ملاقات تک نہ کرا سکے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ان پر ٹرک سے بسکٹ چوری کرنے کا الزام لگایا گیا. بہت سے ساتھی بوگس مقدمات میں جیل کاٹ رہے ہیں. قومی سلامتی اجلاس سے قبل بانی سے ملاقات کرانے کا کہا تھا. حکومت کے پاس اتنا اختیار نہیں کہ بانی سے ملاقات کرا دیں. آپ کے خیال میں کیا نواز شریف صاحب کا نہ آنا ایک غلط میسج تھا؟ جی بالکل غلط میسج تھا، اور اس سے بڑا غلط میسج تھا جو پی ٹی آئی نے نہ آ کے کیا ہے. اس سے بڑا غلط میسج یہ گیا ہے. پارٹی لیڈر ہیں کی موجودگی جو ہے وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے اور اچھی بات ہوتی ہے، اور وہ بات رکھتے اپنی جو ہے نا انٹلیکچوئل جو ہے نا انپٹ دیتے. نواز شریف کا اجلاس میں نہ آنا پی ٹی آئی کی شرکت نہ کرنے سے بھی بڑا غلط فیصلہ تھا. سینیٹر کامران مرتضیٰ کی پروگرام خبر ود مالک میں گفتگو. کہا نواز شریف 3 بار وزیر اعظم رہ چکے، انہیں اجلاس میں گفتگو کرنا چاہیے تھی. ان کے اجلاس میں شرکت نہ کرنے سے بھی بڑا غلط پیغام دیا. پی ٹی آئی نے پارلیمانی کمیٹی اجلاس میں شرکت نہ کر کے خود کو تنہا کیا. پی ٹی آئی ایوان میں ایونٹ بیس معاملات میں مشاورت نہیں کر رہی. چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے دوریاں پیدا ہو رہی ہیں. پاکستان مخالف پروپیگنڈا، پی ٹی آئی اور غیر ملکی لابیز میں گٹھ جوڑ کا انکشاف. پارٹی قیادت کے قریبی رشتے دار بھی ریاست دشمن سرگرمیوں میں ملوث نکلے. جے آئی ٹی ذرائع نے بتایا پی ٹی آئی افراد سے دوران تفتیش اشتعال انگیز مواد اکٹھا کیا ہے جو ریاست مخالف سرگرمیوں اور پروپیگنڈے کا ثبوت ہے. غیر ملکی لابیز پی ٹی آئی قیادت سے مل کر پروپیگنڈا مہم کنٹرول کر رہی ہیں. پروپیگنڈا مہم کے لیے مالی اعانت بھی پی ٹی آئی قیادت کے ذریعے کی جا رہی ہے. جے آئی ٹی نے بانی پی ٹی آئی کی بہن سمیت 17 افراد کو آج دوبارہ طلب کر لیا. علیمہ خانم گزشتہ روز بھی جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئی تھی. گھریلو صارفین کو چینی سستی، کمرشل کے لیے مہنگی دیں گے. شوگر ملز مالکان نے مطالبہ رکھ دیا. اسحاق ڈار کی زیر صدارت چینی کی قیمتوں سے متعلق اجلاس کا اندرونی احوال. ملز مالکان کا کہنا تھا چینی کا گھریلو استعمال محض 18 جبکہ صنعتی استعمال 80% ہے. حکومتی ذرائع نے بتایا شوگر ملز مالکان چینی کے 2 نرخ مقرر کرنا چاہتے ہیں. چینی کے 2 نرخ مقرر نہیں کیے جا سکتے. راولپنڈی میں ٹرانسفارمر چوک پر پلازے کا ایک حصہ گر گیا. پلازے میں موجود 4 افراد ملبے تلے دب گئے. ریسکیو ٹیم نے 4 افراد کو ملبے سے نکال کر اسپتال منتقل کر دیا. ریسکیو حکام کے مطابق یہ واقعہ پلازے کے ساتھ جاری کھدائی کی وجہ سے پیش آیا. پلازے کا عقبی حصہ زمین بوس ہوا.
रोहड़ी के करीब सखर एक्सप्रेस की बोगी ट्रैक से उतर गई। रेलवे हुकाम के मुताबिक ट्रेन जैकबाबाद से कराची जा रही थी। हादसे से ट्रैक को काफी नुकसान पहुंचा, जानी नुकसान नहीं हुआ। ट्रैक को क्लियर करने का काम शुरू कर दिया गया। जल्द ही ट्रैक को क्लियर करके ट्रेन को रवाना कर दिया जाएगा। इसराइल की जारी फजाई हमलों के बाद गजा में जमीनी ऑपरेशन भी शुरू कर दिया। सेहूनी फोर्सेस की वहशियाना बमबारी से मजीद 110 फलस्तीनी शहीद हो गए, सैकड़ों जख्मी हैं। काबिज फौज ने पनाह गुज़ीन कैंपों पर बम बरसाए। मगरबी किनारे में भी हमले जारी हैं। नौजवानों को निशाना बनाया जा रहा है। 3 दिन में 506 फलस्तीनी शहीद हो चुके, 900 से ज्यादा जख्मी हैं। फलस्तीनियों में मज़ालिम के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज की कॉल। अमीर जमात इस्लामी की अपील पर आज नमाज जुम्मा के बाद मुजाहरे होंगे। तर्जुमान जमात इस्लामी ये कहना है इसराइली मज़ालिम के खिलाफ अवाम एहतजाज में शरीक होंगे। यूक्रेन जंग बंदी में पहला कदम, पहले मरहले में 350 कैदियों का तबादला। दोनों मुल्कों ने एक दूसरे के 175 जंगी कैदियों को रिहा किया। रिहाई पाने वाले रूसी फौजी बेलारूस पहुंचे, जिस पर खैर सगाली के तौर पर रूस ने 22 शदीद जख्मी जंगी कैदियों को भी यूक्रेन के हवाले किया।